हाजरीन नाजरीन मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबे उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, आपसे रूबरू होकर हम कलाम हूँ। एमए फ़ाइनल के पेपर 5 क़सीदा मरसिया मसनवी के तहत हम इन दिनों मसनवी ज़हर इश्क़ के अशार की तशरीह कर रहे हैं। पिछली कई नशस्तों में हमने तशरीह के सिलसिले को जारी रखा था और अब हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आगे के अशार की तशरीह के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पहले बुलंद ख़्वानी के ज़रिए उन अशार की समाअत फरमा लीजिए जिनकी तशरीह आज आप हजरात के गोश गुजार की जानी है। यूं मिटाओगे जानकर हमको, कीना इस रोज़ की खबर हमको, देखती हूँ जो तेरा हाल ज़ुबूं, खुश्क होता है मेरे जिस्म में खून। यूं तो बर्बाद तू शबाब न कर, मिट्टी माँ बाप की ख़राब न कर। कुछ तो कह हमसे अपने क़ल्ब का हाल, किसका भाया तुझको हुस्न जमाल। दिल हुआ तेरा शैफ्ता किसका, सच बता है फरेफ्ता किसका। कैसा 2 दिन में जी निढाल हुआ, वालिये हिंदी का ये हाल हुआ। और आईना तू उठा के देख ज़रा, सुध गया 2 ही दिन में मुँह कैसा। और सुध ना खाने की है ना पीने की, कौन सी फिर उम्मीद जीने की। किसकी उल्फत में है ये हाल किया, कुछ ना माँ बाप का ख्याल किया। दिल पे गुजरा है क्या मलाल तो कह, मुँह से नाशुदनी अपना हाल तो कह। यूं ही गर हो गया तू सौदाई, दूर पहुँचेगी इसकी रुसवाई। ऐसे दीवाने से भरेगा कौन, शादी और ब्याह फिर करेगा कौन। कर दिया किसने ऐसा आवारा, कि नहीं बनता अब कोई चारा। आगे तो ये न था तेरा दस्तूर, किससे सीखा है इस तरह का उमूर। मेरे तो देख कर गए औसान, लैला मजनू कि तूने काटे कान। माँ कह रही है बेटे से, गए बेटा तू अपने आप को इतना क्यों बर्बाद कर रहा है। अब तुझे सुबह और शाम की खबर नहीं है, और मैंने ये तेरा हाल ज़ुबूं देखकर, या तेरा ये दर्दनाक हाल देखकर हमें बड़ी तकलीफ़ होती है। और तेरे जिस्म का खून सूखता जा रहा है, और तू इस तरह से अपने शबाब और जवानी को बर्बाद मत कर, और अपने माँ बाप की आबरू को ख़राब मत कर। ये नसीहत कर रही है वालिदा। और कहा है कि तू अपने दिल का हाल हमसे तो कह, किसके हुस्न जमाल पे तू फ़िदा हो गया है। और तू अपनी आप बीती हमें सुना, शायद हम तेरे दर्द को कम कर सकें। तू कितना निढाल हो गया, ऐसा लगता है कि जैसे हिंदुस्तान का वाली या हमारे घर का चिराग धीरे धीरे टिमटिमा रहा है। और तू आईना उठा के देख, तेरा चेहरा सुत गया है, यानी पतला हो गया है। और कहा है कि तुझको न खाने पीने की सुध है, न नींद की सुध है, और बस हमेशा दर्द व गम से तेरा हाल बेहाल है। क्या वजह है, किसने तेरा ये हाल किया है। और तू ये बता कि किसकी उल्फत या मोहब्बत के सबब ऐसा हाल हुआ है। कुछ तो बता कि तेरे माँ बाप बहुत ज़्यादा हैरान व परेशान हैं, रंजीदा खातिन हैं तेरी हालत ज़ार को देखकर। और ये बता कि तूने अपने दिल पर किसका ज़ख्म खाया है, और किसकी वजह से तेरा ये बदतर हाल हुआ है। और ये कहा है कि तू सौदाई हो गया, मजनू हो गया, दीवाना हो गया, पागल हो गया, वहशी हो गया। और अब हमारी और हमारे घराने की रुसवाई पूरे शहर में फैलने लगी है।
اور اگر یہی حال رہے تو پھر تیرا رشتہ لے کر کون آئے گا؟ کون ماں باپ اپنی بیٹی کی شادی یا بیاہ تیرے ساتھ کریں گے؟ اور کہتے ہیں کہ کس نے تجھ کو ایسا آوارہ بنا دیا ہے اور تو اب بیچارہ سا نظر آنے لگا ہے، اور ہمیں کوئی چارہ نظر نہیں آتا، کوئی علاج نظر نہیں آتا کہ تیری اس بیماری کا تدارک کریں۔ اس سے پہلے تو تیری یہ عادت نہیں تھی، تیری خصلت، تیرا دستور یہ نہیں تھا، لیکن اے میرے لاڈلے، یہ کون سے غلط دھندوں میں، کاموں میں پڑھ کے تو نے اپنے آپ کو تباہ و برباد کر دیا؟ اور کہنے لگے تجھے دیکھ دیکھ کر تو میرے اوسان خطا ہو جاتے ہیں کہ تو نے تو اس عشق و عاشقی میں لیلا مجنوں تک کو مات کر دیا۔ تو ان کے بھی کان کتر رہا ہے، ان کے بھی کان کترنا، کان کاٹنا محاورہ ہے، یعنی کسی کو کسی معاملے میں پیچھے چھوڑ دینا، اس پر سبقت لے جانا، اس پر مقدم ثابت ہونا۔ یہ لکھنؤ کی وہ زبان ہے جو ہر زمانے میں بولی، پڑھی اور سمجھی جاتی رہی ہے۔ لکھنؤ کی اس تہذیبی روایت کی یہ آئینہ دار مثنوی مرزا شوق لکھنوی کی ایسی شاہکار مثنوی ہے کہ جس کو اردو کے ہر نقاد نے، ہر عہد میں، ہر دور میں قدردانی کی نگاہ سے دیکھا۔ تنقیدی نقطۂ نظر سے اس میں جو کمیاں تھیں وہ ہم موقع بہ موقع بتاتے رہے ہیں۔ کچھ باتیں میں نے پچھلی نشست میں بھی کہی تھی کہ یہ کچھ اشعار انہوں نے ایسے پیش کیے ہیں کہ شریف ماں باپ اپنے بچوں سے اس طرح کی باتیں نہیں پوچھے گا۔ کچھ پردے داری بھی ہوتی ہے، کچھ لحاظ ہوتا ہے چھوٹے بڑے کا، کچھ رشتوں کی یہ کہیے کہ قدر کرتے ہیں، رشتوں کے تقدس کو برقرار رکھنے کے لیے اس طرح کی زبان سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ لیکن کیا کہیے کہ یہ ایک شعری تخلیق ہے، اور یہ کہا بھی گیا ہے کہ شاعری ایک مقدس جھوٹ ہے، اور اس مقدس جھوٹ کو شاعر اس طرح سے پیش کرتا ہے کہ اس میں سوز و گداز، اس میں لطافت، اس میں شیرینی پیدا ہو جاتی ہے، اور جو پڑھتا ہے اس کا گرویدہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ گرویدگی یا یہ شیدائی پن ہمیں مرزا شوق کی اکثر مثنویوں میں دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن بعض دیگر مثنویوں کی بنسبت زہر عشق میں اس قسم کے عناصر کی فراوانی کے پیش نظر یہ مثنوی دبستان لکھنؤ کی نمائندہ مثنویوں کی فہرست میں اپنا انفرادی مقام بنانے میں کامیاب رہی۔ خدا حافظ۔